आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमूना। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू हिमाचल प्रदेश के 4 दिन के दौरे पर शिमला पहुंच गई हैं। पीएम गति शक्ति पहल के तहत 5 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के बुनियादी ढांचे के अहम प्रोजेक्टों पर काम में तेजी आ गई है। अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरस ने सूडान में लड़ाई छिड़ जाने की मजम्मत की है। उन्होंने फौरी जंगबंदी पर जोर दिया है। राजस्थान और बिहार समेत कई रियासतों में गर्मी की लहर तेज हो गई है। फिजी में 6.3 शिद्दत का जलजला आया है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू हिमाचल प्रदेश के 4 रोजा दौरे पर शिमला पहुंच गई हैं। गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला, वजीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू और दीगर अहम शख्सियात ने उनका शानदार खैर मकदम किया। सदर जमहूरिया को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर जमहूरिया के एजाज में आज शाम राजभवन शिमला में एक शहरी इस्तकबालिये का एहतमाम किया जा रहा है। इस मौके पर गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला और वजीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू दीगर अहम शख्सियात मौजूद होंगी। मोहतरमा मुर्मू कल स्टेट यूनिवर्सिटी शिमला के 26वें तक़सीम असनाद तकरीब में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करेंगी और होनहार तलबा को तमग़े तक़सीम करेंगी। वो शिमला में ऑडिट और अकाउंट्स की कौमी अकेडमी में भारतीय ऑडिट और अकाउंट्स खिदमात के तरबियत हासिल करने वाले अफसरों से भी बातचीत करेंगी। सदर जमहूरिया इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस्ड स्टडी जाएंगी। बाद में वो राष्ट्रपति निवास में एक इस्तकबालिये की मेजबानी करेंगी। हुकूमत ने कहा है कि पीएम गति शक्ति पहल के तहत गुज़िश्ता 1.5 साल में 5,14,000 करोड़ रुपए मालियत के प्रोजेक्टों पर काम हुआ है। इस पहल का आगाज अक्टूबर 2021 में मुल्क में मुतालिका वजारतों और महकमों में मरबूत और जामे मनसूबाबंदी के लिए किया गया था। इसका मकसद कसीर जहती कनेक्टिविटी, नक्लो हमल और अहम बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाना है ताकि लोगों और अशिया की बिला रुकावट नक्लो हमल में मदद मिल सके। आकाशवाणी न्यूज से बात करते हुए सनद और दाखिली तिजारत के फरोग के महकमे में स्पेशल सेक्रेटरी सुमिता दावरा ने बताया कि इस मुद्दत के दौरान तकरीबन 76 बुनियादी ढांचे के अहम प्रोजेक्टों पर अमल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कौमी पंचायत अवार्ड्स के फातिहीन को मुबारकबाद दी है। देही तरक्की के वजीर गिरिराज सिंह के एक ट्वीट पर रद्द अमल का इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि फातिहीन ने भारत के गांवों की तरक्की में बेहद अहम किरदार अदा किया है और उनकी खिदमात और जोश व जज्बा हर किसी को मुतासिर करेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कोटायम में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे के प्रोजेक्ट के लिए शहरी हवाबाजी की वजारत की जानिब से 2250 से ज्यादा एकड़ की जमीन खाली कराए जाने की भी सताइश की है। वजारत के एक ट्वीट को मुश्तरक करते हुए जनाब मोदी ने इसे सयाहत, खुसूसन रूहानी सयाहत के लिए बड़ी खबर करार दिया। कर्नाटक असेंबली इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल खत्म होने में अब जबकि महज 2 दिन बाकी बचे हैं, बीजेपी, कांग्रेस और दूसरी पार्टियों के उम्मीदवार और आजाद उम्मीदवार आज बड़ी तादाद में अपने पर्चे दाखिल कर रहे हैं। स्पीकर विश्वेश्वरा हेगड़े कागेरी, अरागा जनेन्द्रा और बी श्रीरामुला समेत बीजेपी के तकरीबन 60 उम्मीदवार आज कागजात नामजदगी दाखिल कर रहे हैं। रामालिंगा रेड्डी समेत कांग्रेस के कई रहनुमा भी आज अपने पर्चे दाखिल करेंगे। अक़लियती उमूर के मरकजी वजीर मुमलिकत जॉन बारला ने आज कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में ईसाई बिरादरी महफूज है और अक़लियतों पर हमले से मुतालिक मुहिम बिल्कुल गलत है। वो आज सुबह कोची में सायरो मलाबार चर्च के मेजर आर्क बिशप के साथ एक मीटिंग के बाद मीडिया के अफराद से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कम्युनिटी से मुतालिक बहुत से मसाइल और शिकायत पर आर्क बिशप के साथ 1 घंटे तवील मीटिंग में तबादला ख्याल किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरस ने सूडान में लड़ाई छिड़ जाने की मजम्मत की है और फौरी तौर पर इसे बंद करने की जरूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि अमन और सुकून बहाल किया जाए और बहरान को हल करने के लिए बातचीत की जाए। उन्होंने ये भी कहा
کہ یہ لڑائی بند کرنا ضروری ہے تاکہ ان لوگوں کی مدد کی جا سکے جنہیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے افریقی ملک میں موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ لڑائی کی وجہ سے جانوں کا زبردست نقصان ہوا ہے اور اگر یہ لڑائی مزید پھیلتی ہے تو یہ ملک اور خطے کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت کی وزارت خارجہ نے ایک کنٹرول روم قائم کیا ہے جو سوڈان کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر وہاں رہنے والے ہندوستانی باشندوں کی مدد کرے گا۔ یہ کنٹرول روم ضروری معلومات اور مدد فراہم کرے گا۔ کنٹرول روم 24 گھنٹے کام کرے گا اور اس کے لیے کوئی چارج نہیں ادا کرنے پڑیں گے۔ نمبر اس طرح ہیں 1800-11-7-9-7-91-11-23-01-2113 91-11-23-01-41-01-04 اور 91-11-23-01-7905۔ بھارت نے خواتین کو بااختیار بنانے اور مردوں اور خواتین کے درمیان مساوات کے سلسلے میں اقوام متحدہ کو 5 لاکھ امریکی ڈالر دیے ہیں۔ اقوام متحدہ میں بھارت کی مستقل نمائندہ روچیرا کمبوج نے بھارت سرکار کی طرف سے اقوام متحدہ کی خواتین سے متعلق بجٹ کے لیے 5 لاکھ ڈالر کا چیک پیش کیا۔ ایک ٹویٹ میں محترمہ کمبوج نے کہا کہ بھارت کا ماڈل ایک ایسا ماڈل ہے جس میں خواتین کی ترقی، ایجوکیشن اور بنیادی سطح پر خواتین کی قیادت پر زور دیا گیا ہے۔ محنت اور روزگار کی وزارت نے کہا ہے کہ اس سال فروری میں 16 لاکھ سے زیادہ نئے ملازمین کو اسٹیٹ انشورنس اسکیم ESI میں شامل کیا گیا ہے۔ ملازمین کے اسٹیٹ بیمہ کارپوریشن کی جانب سے جاری کیے گئے عارضی اعداد و شمار کے مطابق ESI اسکیم کے تحت تقریباً 11,000 نئے اداروں کا اندراج کیا گیا ہے۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے محکمے کے وزیر نتن گڈکری نے سڑک ٹرانسپورٹ شعبے کی کایا پلٹ کے لیے پالیسیوں اور حکمت عملی کو مستحکم بنانے کی خاطر ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کی سرگرم حمایت پر زور دیا ہے۔ جناب گڈکری نے کل نئی دلی میں ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے ٹرانسپورٹ وزیروں کی میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ بھارت کے محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ اگلے 3 دن کے دوران مشرقی بھارت میں گرمی کی لہر جاری رہے گی۔ اس نے کہا ہے کہ مغربی بنگال، بہار، سکم، اڈیشہ اور جھارکھنڈ میں گرمی کی لہر کے جاری رہنے کا امکان ہے۔ شمال مغربی بھارت، وسطی اور مشرقی بھارت کے بہت سے حصوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات نے یہ بھی پیش گوئی کی ہے کہ اگلے 4 دن کے دوران مغربی ہمالیائی خطے میں گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں ہلکی سے اوسط بارش ہوگی۔ اس نے اگلے 2 دن کے دوران پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی اور راجستھان میں بھی کہیں کہیں بارش ہونے کی پیش گوئی کی ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے کے مطابق جموں کشمیر، لداخ، گلگت بلتستان، مظفر آباد، ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ میں کہیں کہیں شدید بارش ہونے کا بھی امکان ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے میں کووڈ-19 کے کل 7,633 نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ مرکزی وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک میں کووڈ کے کل 61,233 مریض زیر علاج ہیں۔ آج فجی میں زلزلہ آنے کی اطلاع ملی ہے جس کی شدت ریختر پیماں پر 6.3 بتائی جاتی ہے۔ بھارت کے سرکار کے زلزلے پر نظر رکھنے والے مرکز نے بتایا ہے کہ اس زلزلے کا مرکز فجی میں سوا کے 485 کلومیٹر جنوب میں 569 کلومیٹر کی گہرائی میں تھا۔ فوری طور پر کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ IPL کرکٹ میں آج حیدرآباد کے راجیو گاندھی بین الاقوامی اسٹیڈیم میں سن رائزرز حیدرآباد کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو ہماچل پردیش کے 4 دن کے دورے پر شملہ پہنچ گئی ہیں۔ PM گتی شکتی پہل کے تحت 5 لاکھ کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے بنیادی ڈھانچے کے اہم پروجیکٹوں پر کام میں تیزی آ گئی ہے۔ اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے سوڈان میں لڑائی چھڑ جانے کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے فوری جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ راجستھان اور بہار سمیت کئی ریاستوں میں گرمی کی لہر تیز ہو گئی ہے۔ فجی میں 6.3 شدت کا زلزلہ آیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔